बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। आज के वीलॉग में 3 अहम मालूमात आपको बताने जा रहा हूं और वो मालूमात रिलेटेड हैं ज़ाहिर जाफ़र की आखिरी वीडियो जो उसने कत्ल से पहले बनाई, उसमें क्या कुछ है। इसके साथ आपको इस वीलॉग में ये भी बताएंगे अमरीकी सिफारतकारों ने खुफिया तौर पर ज़ाहिर जाफ़र से मुलाकात की है और इस हवाले से कोई बयान भी नहीं आ रहा है। वो तमाम स्टोरी क्या है इस व्लॉग में मैं रिवील करूंगा। साथ जो अदालत में कार्रवाई हुई है, ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन को आज पेश किया गया, उस हवाले से अदालत ने क्या डिसीजन सुनाया है ये भी इस व्लॉग में बताऊंगा। ये 3 अहम पेशरफ्त हैं जो कि आज के व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। शेयर करने से पहले मैं आप लोगों को कहूंगा कि जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नूर मुकद्दम केस के हवाले से जो भी पेशरफ्त होती है आपको मैं वक्तन फ़वक्तन आगाह करता हूँ और करंट अफेयर्स जो भी चल रहे हों उस पर हम व्लॉग्स करते हैं। बेल का आइकन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि टाइमली आपको ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। व्लॉग का आगाज करते हैं और व्लॉग का आगाज हम सबसे पहले इस डिटेल से करेंगे कि आज की अदालत में क्या कार्रवाई हुई है। आज ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन ज़ाकिर जाफ़र, इस्मत आदम जी, इफ्तिखार और जमील जो 2 उनके मुलाजिम हैं, इनको सख्त सिक्योरिटी हिसार में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की कोर्ट में पेश किया गया। और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की कोर्ट में जब पेश किया गया तो जज साहब की जानिब से पूछा गया कि इन मुल्जिमान का इस तमाम मुकदमे में क्या किरदार है, जो कि सरकारी वकील ने एक्सप्लेन किया कि ये वालिदैन हैं और ये 2 मुलाजिम हैं, ये उस टाइम वहाँ पे मौजूद थे और इन्होंने एआनत जुर्म की है, इन्होंने फैसिलिटेट किया है जुर्म में। जिसके बाद बताया गया सरकारी वकील की जानिब से कि हम इनका जुडिशल रिमांड चाहते हैं अदालत से, जो कि अदालत देने पर रजामंद हो गई। और इस असना में उन्होंने पूछा मुल्जिमान के जो वकील थे यानी ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत आदम जी ने जो अपना वकील किया हुआ था, उनसे पूछा कि आप इस केस में कोई दलाइल देना चाहते हैं। तो वकील ने कहा कि नहीं, अगर जुडिशल रिमांड पे ये लोग जा रहे हैं तो इस केस में हम दलाइल नहीं देना चाहते। नाज़रीन, यहाँ पे मैं आपको 2 चीज़ें बता दूं, एक तो होता है फिजिकल रिमांड, एक होता है जुडिशल रिमांड। फिजिकल रिमांड में मारपीट के जरिए रिकवरीज की जाती हैं, कन्फेशंस कराया जाता है और जुडिशल रिमांड में केस को आगे बढ़ाया जाता है, तफ्तीश होती है उस केस की। मुल्जिम की और उसके वकील की ज्यादातर कोशिश ये होती है कि फिजिकल रिमांड से निकल के जुडिशियल रिमांड में चला जाए और जब जुडिशियल कस्टडी में उसे जेल भेज दिया जाता है तो कदरे वो सकून में होता है एज कंपेयर टू फिजिकल रिमांड। तो आज भी यही कुछ हुआ जब सरकारी वकील ने खुद कह दिया कि हम इन्हें जुडिशियल रिमांड में भेज रहे हैं, तो इस पर कोई आर्ग्यू नहीं किया गया दूसरी पार्टी की जानिब से, मुल्जिमान के वकील की जानिब से, और उनको जो है जुडिशियल रिमांड पर 9 अगस्त के लिए भेज दिया गया। मीनवाइल एक सब्सिक्वेंट डेवलपमेंट इसमें ये हुई है कि जो बेल एप्लीकेशन है वो फाइल कर दी गई है और वो बेल एप्लीकेशन मंजूर भी हो गया है। अब 9 अगस्त तक इन्होंने जुडिशियल रिमांड पर भेजा था, लेकिन 30 जुलाई को जो है एक एप्लीकेशन सुनी जानी है जिसमें अदालत फैसला करेगी आया कि जो ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन हैं इनको रिहा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उनकी काउंसिल की जानिब से ये एप्लीकेशन आई है। चलते हैं दूसरी स्टोरी की जानिब। जो मैंने आपको बताया कि ज़ाहिर जाफ़र के मोबाइल की वीडियो में आखिरी लम्हात में जो उसने गुजारे नूर मुकद्दम के साथ, उसमें क्या कुछ है। बहुत ही सेंसिटिव मामला है और यकीन जाने मैं अनसेंसर्ड इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचा रहा हूं। ना सिर्फ मोबाइल की वीडियो में ये, बल्कि जो सीसीटीवी कैमराज हैं जो कि हमसाये के घर में लगे हुए थे, उनसे जो चीज़ें पता लगी हैं वो दिल दहला देने वाली हैं। एक एक करके बताता हूँ उसमें क्या कुछ हुआ है। नाज़रीन, 4:30 बजे ये वाकया पेश आया और इस वाकये में जो सीसीटीवी कैमरा की फुटेज जो हमसायों के घर लगा था उसमें देखा जा सकता है, जो कि मैं आपको अपनी पहले वीडियोस में बताता रहा हूं। अगर किसी ने नहीं देखी तो मेरी यूट्यूब चैनल पे तमाम डिटेल्स के साथ मौजूद है। एग्जैक्ट वही डिटेल्स हमने एक्सप्लेन की थी जो अब सीसीटीवी कैमरा में प्रूव्ड हो गई है कि यही कुछ हुआ है। नूर मुकद्दम भागी हैं, ज़ाहिर जाफ़र उनके पीछे थे। नूर मुकद्दम ने भाग के पहले टेरेस से छलांग लगाई है। छलांग लगाने के बाद उन्होंने जो गार्ड का, नाज़रीन आपको पता है गेट पे F7 के तकरीबन हर घर में गेट पे गार्ड का केबिन बना होता है, उस गार्ड के केबिन में जाके अपने आप को लॉक करने की कोशिश की है। गार्ड वहां पे मौजूद हैं, गली के बंदे वहां पे मौजूद हैं। किसी में ये हिम्मत नहीं हुई कि वो ज़ाहिर जाफ़र को पकड़े, किसी में ये जुर्रत नहीं हुई कि वो पुलिस को बुलाए, और ज़ाहिर जाफ़र ने नूर मुकद्दम को उठा के जमीन पे पटका है।
نہ صرف پٹکا ہے بلکہ گارڈ کے روم سے اسے گھسیٹتا ہوا بالوں سے اوپر لے کے گیا ہے. گارڈز یہ تمام معاملہ دیکھ رہے تھے, نوکروں کو یہ تمام معاملہ پتا تھا کہ یہ کچھ اس کے ساتھ ہو رہا ہے, لیکن خاموش رہے. اور اگر وہ بول دیتے تو کیا پتا نور مقدم کی زندگی بچ جاتی. ہمیں اس واقعے سے سیکھنا چاہیے, آخر ہم نے اپنی آنکھیں اس پیسے کے آگے, اس پاور کے آگے کیوں بند کر لیا؟ ہم حق کو حق کیوں نہیں پہچانتے؟ ہم باطل سے اتنے کیوں ڈر چکے ہیں کہ ہمارے جو حق دیکھنے کی آنکھیں ہیں وہی دھندلا گئی ہیں؟ کہ اللہ معاف کرے ایسی صورتحال سے جس میں ہم ایک قاتل کا ساتھ دے رہے ہوں. تو یہ تمام معاملہ ہوا ہے. اس کے ساتھ جو ویڈیو ریکور ہوئی ہے, اب چونکہ اس کا موبائل ریکور کر لیا گیا, اس میں ویڈیوز دیکھی گئی, میسج دیکھے گئے. اس میں ایک اور بات بھی سامنے آئی ہے, ظاہر جعفر نے نور مقدم سے, جو کہ نور کے پیرنٹس کہہ رہے ہیں, 7 لاکھ روپے منگائے تھے. اور وہ 7 لاکھ روپے جو ہے منگائے گئے تھے ایک نور کے ڈرائیور کے ذریعے. لیکن پولیس اس بات میں انویسٹیگیٹ کر رہی ہے کہ یہ کیوں منگائے گئے تھے, آیا کہ نور کے اکاؤنٹ میں سے ظاہر کے اکاؤنٹ میں یہ ٹرانسفر ہوئے ہیں یا نہیں. جب ریزن پوچھی جاتی ہے, ظاہر جعفر کبھی ایک ریزن بتاتا ہے, کبھی کہتا ہے کہ میری ناراضگی تھی, کبھی کہتا ہے ریجیکشن تھی, ملٹیپل ریزن بتاتا ہے, جس کی وجہ سے پولیس کہہ رہی ہے کہ ایگزیکٹ کسی ایک ریزن اس نے نہیں بتائی کہ اس نے قتل کیوں کیا ہے. البتہ جو اس تمام معاملے میں جو ویڈیو سامنے آئی ہے, ناظرین 4:30 بجے یہ واقعہ ہوا ہے اور 7 بجے کے قریب تھراپسٹ ٹیم آئی ہے. اور تھراپسٹ ٹیم مطلب آپ دیکھ لیں 4:30 سے لے کے 7, 2.5 گھنٹے تک وہ موبائل میں ویڈیو بھی بناتا رہا ہے اور نور مقدم کو ٹارچر کرتا رہا ہے, اور اسی دوران اس نے قتل کیا. جو آخری ویڈیو بنائی گئی ہے اس میں وہ نور مقدم کو جو ہے ٹارچر کر رہا ہے, اس پہ مار پیٹ کر رہا ہے, اور اپنے موبائل سے وہ فلمنگ بھی کر رہا ہے. اور پولیس حیران تھی, اور پولیس نے جب یہ تمام ثبوت اس کے سامنے رکھے ہیں کہ یہ کیا کچھ ہے, جب CCTV کیمرے کی فوٹیج سامنے رکھی ہے, تب اس نے کنفیس کیا کہ ہاں میں نے نور کو مارا. اس سے پہلے وہ کنفیس بھی نہیں کر رہا تھا, لیکن اب اس کا بیان جو ہے وہ ریکارڈ پہ آ گیا, اس نے کنفیس کر لیا, CCTV فوٹیج آ گئی ہے, تمام معاملہ پتہ لگ گیا کہ اس طرح مارا گیا. 2.5 گھنٹے تک ٹارچر کرتا رہا, پھر اس کا سر کاٹا, اس کو خنجر کے وار لگا کر زخمی کیا, انتہائی بے دردی کے ساتھ مارا گیا, اس کا گلا کاٹ کر پھر ساتھ میں رکھ دیا لاش کے. وہ جو تمام صورتحال بنی ہے میں آپ کو دوبارہ وہ بتانا نہیں چاہتا. اس کے بعد ناظرین ہمارے تک جو اطلاعات پہنچی ہیں وہ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ امریکی سفارتی عملے نے ملاقات کی ہے ظاہر جعفر سے, اور ظاہر جعفر سے ملاقات کی ریزنز وہ اس لیے بتا رہے ہیں کہ یہ ڈوئل نیشنل ہے. آپ کو پتا ہوگا کہ پہلی دفعہ جب اسے عدالت میں پیش کیا گیا تو اس نے ایک چیز کہی, یہ دیکھیں یہ کتنا شارپ ہے, کتنا جو اس کا دماغ چلتا ہے. اس نے کہا کہ آئی ایم امریکن سٹیزن, اور وہی ہوا کہ امریکن سٹیزنز کا جب اس نے ڈھول پیٹا تو امبیسی والوں نے اس سے جا کر پولیس سے اسپیشل ریکویسٹ لی. پہلے ہائر اپس کی ایک میٹنگ ہوئی پولیس کے, اور اس کے بعد انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اس کو اجازت دے دیتے ہیں امریکی سفارتی عملے کو. انہوں نے پولیس کی کسٹڈی میں پولیس آفیشلز وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے, ظاہر جعفر سے ملاقات کی, اس سے بات چیت کی. اس کے بعد ایک اور ملاقات ہوئی ناظرین, اور وہ ملاقات تھی پولیس کسٹڈی کے بغیر, یعنی اس میں پولیس آفیشلز نہیں بیٹھے ہوئے تھے, صرف ظاہر جعفر بیٹھا ہوا تھا اور امبیسی کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. یہ ملاقات بھی رپورٹ ہو رہی ہے کہ یہ ملاقات ہوئی ہے جس میں ظاہر جعفر سے انہوں نے پوچھا. اس کے بعد پولیس نے تمام کیس جو ہے امریکی سفارتی عملے کو گائیڈ کیا کہ یہ کچھ ہوا ہے, اس نے یہ کیا ہے, اس کے بعد یہ تمام صورتحال ہے. تو ناظرین یہ کیس ریمنڈ ڈیوس کیس نہیں بننا چاہیے, ہم اس کیس میں آواز اٹھاتے رہیں گے. آپ ہماری آواز سے آواز ملائیں. اس چینل پہ ہم روزانہ ویلاگ کر رہے ہیں نور مقدم کے کیس کے حوالے سے, تاکہ کسی طرح انصاف مل سکے. اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. میرے کام تھا آپ تک انفارمیشن پہنچانا, پبلک کا کام ہے کہ ایک پریشر بنائے رکھنا, کیونکہ پولیس اور عدالتیں تبھی پرفارم کرتی ہیں, ہمیں نظر آتی ہیں جب ایک پبلک پریشر ہو, لوگ بول رہے ہوں, لوگ ظالم کو ظالم کہہ رہے ہوں اور کلمہ حق بلند کر رہے ہوں. تو وہ کلمہ حق میرے سے جتنا ہو سکتا ہے میں بلند کر رہا ہوں. آپ اپنے حصے کا شیئر ضرور ڈالیے, یہاں پہ کامنٹس بھی کیجئے, اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے مختلف پلیٹ فارمز پہ, واٹس ایپ, ٹویٹر, تاکہ جو نور مقدم ہے اس کو کسی طرح انصاف مل سکے اور ہمارے ادارے
پریشرائز نہ ہو سکے کہ ریمن ڈیوس جیسا کیس دوبارہ نہ بن سکے, کہیں امریکی انہیں دوبارہ چھڑا کے نہ لے کے جائیں. ایک دفعہ تو ہم نے غلطی کر دی ہے, ہم دوبارہ یہ غلطی دہرانا نہیں چاہیں گے. قمبر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں کچھ نئی ڈیٹیلز کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے. فی الحال کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.